बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबकी बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ मौजूद हैं। ये बहुत ही अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है। प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए बहुत अहम है कि आज से 3 दिन पहले 17 तारीख को इलेक्शन हुई 20 ज़िमनी सीटों पे। ज़िमनी इलेक्शन के अंदर अवाम ने अपना मैंडेट दे दिया तहरीक इंसाफ को। इन्होंने हर किस्म की कोशिश के बावजूद तहरीक इंसाफ 15 सीटें जीती, 16वीं भी हमारी थी। और वो जो 16वीं सीट थी उसकी भी आपको पता है रीकाउंटिंग पे हमें कितना बड़ा मसला इन्होंने खड़ा किया। जब ये मैंडेट मिल गया तो वो जो वहाँ बैठा हुआ है इंटीरियर मिनिस्टर, उसने बयान दिया। उसने ये बयान दिया कि हम 5 से 6 बंदे उठा लेंगे, फिर देखते हैं तुम चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन कैसे लड़ोगे। और बेशरम इंसान कत्लो गारत करने के अलावा सवाए बेईमानी के और 2 नंबरी के तुमने कोई और काम नहीं किया। तुम्हें हम बता दें, ये आवाम जो है ना खड़ी हो गई है। तुम निकलोगे ना तो हम तुमको घसीटेंगे सड़कों के ऊपर। वजह यह है तुम अवाम के मैंडेट के साथ नहीं खेल सकते। अवाम ने मैंडेट दिया है तहरीक इंसाफ को। जरदारी अल्लाह माफ़ रखे, जहां जो हाल उसका हुआ वह आके यहाँ बैठ के फिर वही मंडी लगा के बैठ गया है। 25 करोड़ से लेके 50 करोड़ रुपया ऑफर किया जा रहा है। इन्होंने ख़रीदारी का काम फिर शुरू कर दिया है। मैंने आज अभी इलेक्शन कमीशन के पास जो पटिशन दी है वो बहुत ज़रूरी थी। जब तक नोटिफिकेशन कल हमारे सारे कैंडिडेट्स का मुकम्मल नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन जिम्मेवार है हर किस्म के गलत काम और ये जो मंडियां लगा रहे हैं इसके लिए भी वही जिम्मेवार हैं। दे मस्ट टेक नोटिस ऑफ इट। अभी हमने अंदर बात की है कि इलेक्शन कमीशन नोटिस ले इस बात का। वजह यह है कि अगर ये लोग जिनको डी सीट किया था इलेक्शन कमीशन इनको ताहयात डिस्क्वालीफाई कर देता ना, तो कभी किसी ने जुर्रत नहीं करनी थी दोबारा ख़रीदारी करने की। लेकिन ये बाज नहीं आते और ये जरदारी जो आके बैठा है इसको कोई शर्म हया करो। तुमने भुट्टो की पार्टी का मलिया मेट कर दिया। तुमने जितनी बेईमानी और जितनी 2 नंबरी करनी थी वो सारी 2 नंबरी कर रहे हो तुम। जुड़े किसके साथ हो? आपको सारे चोर इकट्ठे हो के अब तुम आवाम का मैंडेट भी चोरी करना चाहते हो। पैसे तो लूट के खा गए हो तुम लोग सारे। अब वो जो लूटे हुए पैसे हैं उनके साथ अब तुम खरीदारी कर रहे हो लोगों की फिर से। कोई हया शर्म करो। वजह ये कितना अफसोस की बात है कि आप लोगों को इलेक्शन सही लड़ना ही नहीं आता। आपने कभी ईमानदारी के साथ कोई इलेक्शन लड़ा ही नहीं है। अगर आप देखें कि कराची के अंदर और जो सिंध के अंदर लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में हाल हुआ, आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये पीपल पार्टी वालों को इलेक्शन सही नहीं लड़ना आता। और ये जरदारी का आज यहाँ बैठना और उसके ऊपर सनाउल्लाह का ये कहना, ये इससे ज़्यादा तकलीफ दह चीज़ नहीं है जमहूरियत के लिए। जमहूरियत का हुस्न इस बात पे है कि आपका साफ शफाफ इलेक्शन हो। आपका साफ शफाफ इलेक्शन ही आपकी बेस बनाता है जमहूरियत की। पहले आपने इलेक्शन में गड़बड़ी करी और चीफ इलेक्शन कमीशन ने हर किस्म के कदम उठाए। अफसोस से कहना पड़ता है कि 17 को इलेक्शन थी और 15 तारीख को असद उमर साहब जब गए उनके पास तो उन्होंने कहा आप कोई भी पोलिंग एजेंट बिठा सकते हैं। 6 बजे शाम को मीटिंग करके और उन्होंने उसके बरक्स एक फ़ैसला दिया और कहा कि बाहर से कोई पोलिंग एजेंट नहीं बैठ सकता। उस लॉ और रूल के मुताबिक हम कोर्ट में 16 तारीख को गए और हमें 3 बजे हाई कोर्ट ने उस वक़्त हमें आपको पता रिलीफ थी। इन्होंने हर तरीके से कोशिश की लेकिन तो लोगों की तादाद ही इतनी ज़्यादा बाहर निकल आई थी कि ये गड़बड़ नहीं कर सके। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इंशाल्लाह आज चौथा दिन है। उम्मीद है कि कल सुबह अभी मुझे इन्होंने रीअश्योर किया है कि जी कागज़ सबके जमा हो गए हैं, हम कल सुबह नोटिफिकेशन करेंगे। अब उम्मीद है कि कल सुबह नोटिफिकेशन को डिले किया
اور پھر سب سے بڑی بات ہے اور جو افسوسناک بات ہے کہ جب میں نے یہ کہا ہے ان کو کہ یہ چیف الیکشن کمشنر صاحب سے کہیے جب تک نوٹیفیکیشن نہیں آئے گی یہ سارا الیکشن کا سلسلہ آپ کے نیچے ہے. آپ یہ جو منڈی لگی ہوئی ہے یہ ایسی منڈیوں کا کب نوٹس لوگے تم اور کب تم نوٹس بھیجو گے؟ اس وقت یہ جو تماشا یہاں بنا ہوا ہے یہ میں بتا دوں، آج میں سارے لاہور کو کہہ رہی ہوں آپ سارے نکلو 8 بجے لبرٹی مارکیٹ میں لبرٹی چوک کے اوپر ہم احتجاج کریں گے. یہ جو ناانصافیاں، یہ جو اس وقت لوگوں کو خریدا جا رہا ہے، جو اس وقت منڈی لگائی ہوئی ہے اس کے خلاف، خاص طور پہ زرداری کے خلاف. اور تم نے تو ساری زندگی سوائے چوری کرنے کے کچھ اور نہیں کیا، سب سے بڑے چور ہو تم. اور تم نے چوری کر کے جو پیسے اکٹھے کر کے آ کے منڈیاں لگاتے ہو اور لوگوں کو بے ضمیر خود ہو اور لوگوں کو بے ضمیر بناتے ہو. ہم یہ بتا دیں، یہ زرداری کو بھی بتانا چاہتی ہوں اور میں ثناء اللہ کو بھی اور شہباز شریف کو بھی اور یہ جو بیٹھا ہوا حمزہ شریف کو حیا شرم کرو. اور تم لوگوں کو ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ لوگوں نے کیا کیا؟ تمہارے سر پہ جوتے مارے. جب ان لوگوں نے ووٹ دے دیا تمہارے مخالف تو ایکسیپٹ کرو. مریم نواز نے ٹویٹ کی تھی کہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے، ایکسیپٹ کرنے کے بعد ہمیں دیکھنا چاہیے ہم کیا غلطیاں کر رہے ہیں. تو بی دیکھ لو، یہ تم لوگوں کی پارٹی جو ہے یہ 2 نمبر ہی کام کرتی ہے. تمہارے والد صاحب نے بھی 2 نمبر کام کیا، تم نے بھی 2 نمبر. اگر آپ باتیں سنیں تو چھانگا مانگا کی سیاست انہوں نے کی، خریداری اور یہ بیوپاری کا کام انہوں نے کیا. یہ ساری مارکیٹیں منڈیاں یہی لگاتے ہیں. پر میں بتا دوں تحریک انصاف ایک ایسی تحریک ہے جو انصاف کی بات کرتی ہے اور ہم اس وقت تک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے رہیں گے جب تک صاف شفاف الیکشن نہ یہاں ہوئے. اور میں آخری دفعہ یہ بتا رہی ہوں کہ ہم اس پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. آج شام کو لاہور کے سارے لوگ جنہوں نے مینڈیٹ دیا ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں نکلیں باہر. یہ آپ کا مینڈیٹ دوبارہ چوری کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں. جی کتنے لوگوں سے رابطہ کیا گیا آپ کے ایم پی سے؟ بہت سارے لوگوں سے، تبھی تو ہم پریشان ہو کے یہاں آئے ہیں. ہر تھوڑی دیر بعد کسی نہ کسی کو فون آ جاتا ہے، تعلقات استعمال ہوتے ہیں. اور ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے ریٹ بھی بہت بڑھا دی ہے. وہ اصل میں مہنگائی بڑی ہو گئی نا، تیل مہنگا ہو گیا، بجلی مہنگی ہو گئی، سب کچھ. تو جہاں پہلے 5 سے 10 کروڑ ریٹ تھا اب 25 سے 50 کروڑ کر دیا. ان کے پاس تو ڈھیر پیسے ہیں. کم نہیں ہوگی، قلت ہوگی. جی قلت ہوگی. کیا کہہ رہے ہوگی. جی میرا خیال ہے گھوڑوں بالکل آپ صحیح، انشاءاللہ گھوڑے ملیں گے نہیں ان کو، لیکن ہمیں آپ کو یہ ساری باتیں بتانی بہت ضروری ہیں. میم آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ یہ اگر پھر دوبارہ ہارس ریڈنگ ہوتی ہے تو یہ کیوس کی سچویشن، کیونکہ پہلے ہی بڑی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر بالخصوص، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوس اور انارکی کی طرف بات جائے گی؟ بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیں آپ کی انسٹیبلٹی کی وجہ سے اس وقت ڈالر کی قیمت 226 روپے پہ چلی گئی. آپ یہ سوچیں کہ اس وقت اکانومی کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے. اگر یہ اکانومی کا بیڑا غرق کر کے ان کی اصل نیت تو یہ نہیں تھی، ان کی اصل نیت تو یہ نہیں تھی نا کہ ہم نے غریبوں کی مدد کرنی ہے اور جو مہنگائی ہو اسے کم کرنی ہے. انہوں نے آ کے مزید مہنگائی بڑھائی. ہاں یہ کام ضرور کیا انہوں نے آ کے اور اپنے لاز چینج کی، امینڈمنٹ کی، اپنا نیب کے لاز کی، تاکہ خود سب چھٹے ہو جائیں. وجہ یہ کہ عمران خان یہی تو کہتا تھا NRO نہیں دوں گا، تو اس کے ہوتے ہوئے تو نہیں NRO ملا نا. جی بتائیے.